बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। आज बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हुई जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत, उसके अलावा आज़ाद उम्मीदवारों का इलेक्शन कमीशन जाना और भी बहुत सारी ऐसी खबरें थी जो सारा दिन जो है वो टीवी स्क्रीन के ऊपर आप देखते रहे। लेकिन इन खबरों के दरमियान में कुछ ऐसी चीज़ें थी जो नेशनल मीडिया के ऊपर उस तरह रिपोर्ट नहीं हुई। कोशिश करूंगा कि 3 अहम डेवलपमेंट्स हैं जिनसे आज की इस वीडियो में आपको जो है वो आपको उसकी तफसीलात बताऊंगा। एक तो रात गए तकरीबन जो है मगरिब से पहले पहले बुशरा बीबी के हवाले से एक बहुत ही खौफनाक खबर आई है, उसकी कुछ तफसीलात है मेरे पास, वो आपके साथ शेयर करूंगा। इमरान खान साहब से बातचीत के हवाले से आपको मुख्तलिफ खबरें सुनने को मिलती होंगी। 4 लोगों ने हफ्ते के दिन इमरान खान साहब से मुलाकात की है। किसने ये खबर दी है, कौन 4 लोग थे और इमरान खान साहब ने आगे से क्या जवाब दिया, इस हवाले से भी बात करेंगे। और मुस्लिम लीग नून के अंदरूनी मामलात के ऊपर मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब बनने जा रही हैं। बाकायदा तौर पे प्रोटोकॉल भी दे दिया गया है उनको और वो दिन दूर नहीं है, चंद दिनों में जब असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा तो वज़ीर आला पंजाब बन जाएंगी। लेकिन उन्होंने अपने वज़ीर आला पंजाब बनने से पहले अपनी पार्टी के हवाले से एक फैसला किया है जिसमें उनकी पार्टी के अंदर हलचल मच गई है और उनकी पार्टी के जो बड़े हैं वो काफ़ी हद तक परेशान हैं। ये मामला है क्या? आज की इस वीडियो में ज़रा इन 3 चीज़ों की तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और उसके अलावा बेल आइकन को क्लिक करना है ताकि जो वीडियोस मैं करूं, जो खबर मैं आपको दूं, वो आप तक जो है वो नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाए। बात करते हैं सबसे पहले बुशरा बीबी के हवाले से। आपको पता है बुशरा बीबी को जिस दिन से जो है वो सज़ा हुई है, बनी गाला को सब जेल करार दे दिया गया और वो बनी गाला में मौजूद है। उनके बनी गाला में रहने के हवाले से बहुत सारी दरखास्तें जो है वो मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर मौजूद है कि उनको बनी गाला से अडियाला जेल शिफ्ट किया जाए, लेकिन जाहिर है वो दरखास्तें अभी तक जो है वो किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंची, इसलिए बुशरा बीबी अभी तक वो बनी गाला में ही मौजूद है। आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि उनके वकला की तरफ से और स्पेशली एक खातून वकील है जिनकी तरफ से ये कहा गया कि बुशरा बीबी की सेहत जो है वो नासाज है और वो सही तौर पे खा पी नहीं रही है। उस वक्त इस बात को इतना सीरियस नहीं लिया गया, लेकिन आज इमरान खान साहब की बहन उज़्मा खान साहिबा की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बाकायदा तौर पे पिटीशन फाइल कर दी गई है और उसमें जो मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये पिटीशन जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़्मा खान की तरफ से जो है दायर की गई है और इसमें इस्तदा की गई है कि शौकत खानम हॉस्पिटल के जो है वो डॉक्टर आसिम यूसुफ जो कि गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं, यानी कि मैदे के डॉक्टर हैं, उनको जो है अलाउ किया जाए कि वो बुशरा बीबी का जो है वो एग्जामिनेशन करें, चेकअप करें। और उसके बाद ये भी कहा गया है, बताया गया है कि जी बुशरा बीबी जो कि इमरान खान साहब जो कि साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनकी वाइफ हैं, उनको खाने के साथ कुछ ऐसे केमिकल मिला खाना दिया गया है। इस इस्तदा में लिखा गया, अंग्रेजी में लिखा हुआ है, एक हफ्ता पहले जिन्होंने उनके जो है वो गले और उनके मैदे को काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचाया है और वो अब खाने के काबिल नहीं रही हैं और उनकी हालत बहुत तशवीशनाक है और उनको जो है उस तरह मेडिकल ट्रीटमेंट जो है नहीं मिल रहा बल्कि डिनाई किया गया है। और उसके बाद ये कहा गया है कि जी यूसुफ खान जो है वो बाकायदा तौर पे उनको अलाउ किया जाए कि वो इनका इलाज करें, इनका चेकअप करें और बाकी के जो मेडिसिन के मामलात हैं वो दें। अब देखें इसके ऊपर जो भी आगे डेवलपमेंट्स होंगी इंशाल्लाह अगली किसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। ये बुशरा बीबी के हवाले से खबर थी। अब आता हूँ इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई और फिर मरियम बीबी ने जो डिसीजन लिया है वो आगे चल के आपको बताता हूँ। इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से मुख्तलिफ खबरें आपको सुनने को मिली। आपने देखा होगा कि असद तूर एक यूट्यूबर है, उन्होंने भी एक खबर दी थी। उस खबर के बाद एक और खबर नुसरत जावेद साहब ने भी दी थी अपने प्रोग्राम में और उन्होंने कहा था कि शाह महमूद कुरैशी को आधे घंटे के लिए अडियाला जेल से बाहर निकाला गया और उनकी मुलाकात हुई बुशरा बीबी से और बुशरा बीबी को उन्होंने कोई पैगाम पहुंचाया और उसके बाद उनको अडियाला जेल में बंद कर दिया गया और बुशरा बीबी से उन्होंने ये कहा कि ये पैगाम इमरान खान साहब तक पहुंचा दें। ये खबरें तो आप सुन चुके होंगे यकीनन, लेकिन अब की जो खबर है वो ये है कि जी इमरान खान साहब से हफ्ते वाले दिन, हफ्ते के रोज़ 4 बाअसर लोगों ने अडियाला जेल में मुलाकात की है और उन्होंने इमरान खान साहब को जो है इस चीज़ पे राज़ी करने की कोशिश की है कि कुछ उन्होंने अपने चीज़ें और कुछ रिलीफ इमरान खान साहब के सामने रखे हैं। इसरार राजपूत साहब ये सहाफ़ी हैं, ये नेशन में लिखते भी हैं। इन्होंने ये खबर दी और उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब से जिन लोगों ने मुलाकात की उन्होंने इमरान खान साहब के आगे जो मुतालबात रखे, इमरान खान साहब ने उसका कोई पॉजिटिव जवाब नहीं दिया। इमरान खान साहब ने कहा
کہ جی میرا ایک ہی موقف ہے کہ جی جو مینڈیٹ عوام نے ہمیں دیا ہے وہ مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے، اور اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور حل نہیں ہے۔ بہرحال جی اسرار راجپوت صاحب یہ بتاتے ہیں کہ جی جو آنے والے تھے وہ عمران خان کو کافی حد تک جو ہے وہ انہوں نے ریلیف کے بارے میں ان کے ذرائع نے ان کو بتایا کہ جی انہوں نے باتیں کی، لیکن عمران خان صاحب کوئی بھی بات تسلیم کرنے کو تیار نہ ہوئے اور وہ واپس چلے گئے۔ یہ ملاقات ظاہری بات ہے، اچھی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سیاست اسی چیز کا نام ہے، اور سیاسی طور پہ جو معاملات بہتری سے حل ہو جائے میرے خیال سے اس میں کوئی اتنی بری بات بھی نہیں، اور ملاقاتیں سیاستدانوں سے اور دوسرے لوگوں سے ہوتی بھی رہتی ہیں، تو اس طرح کی ملاقاتوں کی خبریں آ رہی ہیں تو یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اب آتا ہوں مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے۔ مریم نواز صاحبہ آپ کو پتہ ہے، جیسے میں آپ کو پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ جی وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے باقاعدہ طور پہ وہ تیار ہے، اور وہ دن دور نہیں کہ اسمبلی کا اجلاس ہوگا اور اس میں باقاعدہ طور پہ ان کو، کیونکہ ان کے پاس میجارٹی ہے صوبے میں، تو ظاہر ہے مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائیں گی ہوپ فلی۔ اب یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے اپنی جو ہے کچھ پارٹی میں، اور ان کی جو پالیسی ہے پارٹی کی، اس میں تھوڑی تبدیلیاں کی ہیں، جس کے حوالے سے جو ان کی پارٹی کے بزرگ ہیں وہ ناراض ہیں۔ وہ تبدیلیاں کیا ہیں؟ مریم نواز صاحبہ نے باقاعدہ طور پہ اپنی فیملی میں، یعنی کہ ان کی تو ظاہری بات ہے جو جتنی بھی مشاورت ہوتی ہے وہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، حمزہ شہباز، مریم نواز صاحبہ، اسحاق ڈار صاحب اس میں شامل ہیں، یہی لوگ ہوتے ہیں، اور یہ بیٹھ کے کچھ فیصلے کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد پارٹی آگے، اور پھر جو بھی معاملات ہوتے ہیں بعد میں اس کو کسی کور کمیٹی میں یا کہیں رکھا جاتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے اپنے بزرگوں کو یہ واضح کر دیا ہے، اپنی پارٹی کے بڑوں کو یہ واضح کر دیا ہے کہ جو کابینہ وہ تشکیل دینے جا رہی ہیں پنجاب کی حد تک، وہ کابینہ اس میں کوئی بھی پارٹی کا بزرگ شامل نہیں ہوگا، بلکہ وہ نوجوان کابینہ ہوگی۔ کیونکہ وجوہات انہوں نے جو بتائی ہیں، ایک تو انہوں نے کہا کہ جی کیونکہ نوجوان نسل زیادہ ہے، عمران خان نے جو ہے وہ نوجوان نسل کو زیادہ تر اٹریکٹ کیا تھا، تو مریم نواز صاحبہ کی یہ سوچ ہے کہ جو نوجوان کابینہ ہوگی وہ نوجوانوں کے معاملات کو بہت بہتر طور پر انڈرسٹینڈ کر سکے گی۔ دوسری بات، سوشل میڈیا اور میڈیا کا استعمال جو ہے وہ نوجوان بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے جو ہے وہ اپنے پارٹی میں یہ چیز رکھی ہے کہ جی میں نوجوان کابینہ اس لیے ہی لا رہی ہوں کیونکہ جو بزرگ سیاستدان ہیں ان کو سوشل میڈیا استعمال کرنے کی نو نہیں ہے، اور ان کو اسپیشلی کچھ لوگ رکھنے پڑتے ہیں جو ان کا بیانیہ اس طرح آگے نہیں کر سکتے جس طرح کوئی شخص خود سے کوئی کام کر کے اپنا بیانیہ آگے بڑھا سکتا ہوتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے یہ واضح طور پہ جو ہے ایک پیغام دے دیا ہے کہ ان کی کابینہ نوجوان لوگوں پر مشتمل ہوگی، اور اس میں کچھ کم بزرگوں کو حصہ دیا جائے گا۔ تو ظاہر ہے اس معاملے پہ جو پارٹی کے بزرگ ہیں، جو پنجاب میں انفلوئنشل تھے، جو پنجاب کے سیاستدان ہیں، جن کی عمر بڑی ہے، اب ان کو یہ نظر آنے لگ گیا ہے کہ شاید ہمیں جو منسٹری کا کوئی چانس تھا وہ پاسبلٹی نہیں ہوگی، تو اس پہ نون لیگ کے اندر جو ہے وہ بڑا اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے، اور نون لیگ میں آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ حکومت سازی کے معاملے کے اوپر بھی واضح جو ہے وہ دو رائے پائی جاتی ہے۔ سعد رفیق صاحب، میاں جوید لطیف صاحب اور خواجہ آصف صاحب، اور اس کے علاوہ بھی کچھ لوگوں نے جو پچھلے دنوں سٹیٹمنٹس دیے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ وفاق میں حکومت نہیں بنانی چاہیے، وہ چیزیں جو ہے ابھی تک مسلم لیگ نون کے اندر چل رہی ہیں، اس وجہ سے ابھی تک حکومت سازی میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بار بے نظیر بھٹو صاحبہ، اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے، شہید بے نظیر بی بی نے جو بے نظیر بھٹو نے یہ کام کیا تھا کہ انہوں نے اپنی پارٹی کے جو انکلز تھے ان سے جان چھڑا لی تھی۔ اب مریم نواز صاحبہ بھی ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، انہی سے یہ تاثر لیتے ہوئے کہ جی وہ اپنی پارٹی کے جو انکلز ہیں ان سے اسپیشلی پنجاب میں جو ہے وہ جان چھڑانا چاہ رہی ہیں، اور وہ یہ چاہ رہی ہیں کہ پنجاب کابینہ جو ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہو، اور نوجوان لوگ زیادہ سے زیادہ اس میں شامل ہو۔ یہ ساری چیزیں تھی جی۔ باقی تو آپ کو پتہ ہے کہ آج بہت زیادہ ڈیولپمنٹس ہوئیں، بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن کو میڈیا نے، سوشل میڈیا نے جو ہے رپورٹ کیا۔ یہ تین اہم خبریں تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ انشاءاللہ اسی طرح اور بھی بہت ساری ڈیولپمنٹس جو ہو رہی ہیں، کوشش کروں گا کہ جب موقع ملا انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ آخر میں درخواست ہے کہ آپ دوبارہ وہی درخواست کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں، اور فیڈ بیک اپنا جو ہے وہ کمنٹس کی صورت میں ضرور دیا کریں۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔